बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सहरी के वक्त आँख खुलते ही दौलत आपके हाथों में आ जाएगी। रात को सोने से पहले अल्लाह पाक का ये इसम मुबारक पढ़कर सो जाना है। इंशाअल्लाह रातों रात अल्लाह के करम से, अल्लाह के फजल से आपकी दौलत की परेशानी ख़त्म हो जाएगी। रिस्क में इजाफा होना लगेगा, कारोबार में बरकत होने लगेगी, हर तरह की तंगदस्ती से निजात मिल जाएगी। आज अल्लाह पाक के ऐसे इसम मुबारक के बारे में आपको बताने जा रहा हूँ कि जिसको सहरी के वक्त जब आपकी आँख खुले तो खुद देख लेंगे कि अल्लाह के करम के साथ, अल्लाह के फजल के साथ रिस्क दौलत की परेशानी ख़त्म हो चुकी होगी और आप खुद को ऐसा पुरसकून महसूस करेंगे कि दुनिया जहान की हर तरह की परेशानी से आपको निजात मिल गई हो। अल्लाह के फजल करम के साथ आज का जो अमल अपने नाज़रीन की खिदमत में लेकर आया हूँ और आपके हवाले करने जा रहा हूँ, अपनी तमाम प्यारी प्यारी बहनों, प्यारे प्यारे भाइयों के लिए अल्लाह पाक के इस इसम मुबारक का अमल रात को सोने से पहले आपने कर लेना है। इस अमल में जो अल्लाह पाक का इसम मुबारक बताया गया है वो दो इसम मुबारक हैं, बहुत ही प्यारे, बहुत ही खूबसूरत इसम मुबारक हैं। इनको जैसे ही आप पढ़ना शुरू करेंगे, जैसे ही इसका जिक्र करना शुरू करेंगे और पढ़ते पढ़ते आपको नींद आ जाएगी, इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल के साथ अगली सुबह उठते ही जिस काम में हाथ डालेंगे वहीं से तरक्की मिलना शुरू हो जाएगी। जिस काम में हाथ डालेंगे दौलत आना शुरू हो जाएगी। जो बेरोजगार, तंगदस्त, मायूस घर में मेरे तमाम भाई दोस्त बैठे हुए हैं और चाहते हैं कि अल्लाह पाक उनके लिए रिस्क के खजानों का मुंह खोल दे, रिस्क के दरवाजे खोल दे, उन सब से मेरी गुजारिश है कि आपने माह रमज़ान में, क्योंकि ये बड़ा ही बरकत वाला, बड़ा ही अज़मत वाला महीना है, इस महीने में अगर इस अमल को आप जारी रखते हैं तो आप सोच भी नहीं सकते कि कहां कहां से अल्लाह पाक दौलत का इंतज़ाम फरमा देंगे। जिस अमल के बारे में मैं बात करने जा रहा हूँ इसको बड़े गौर से आपने नोट फरमा लेना है। बड़ा ही प्यारा, बड़ा ही खूबसूरत छोटा सा अल्लाह पाक के दो इसम मुबारक का ये अमल है जिसको पढ़ने से हर तरह की रिस्क दौलत की हाजत मुराद पूरी हो जाएगी। अगर आप सालों से बेरोजगार बैठे हुए हैं, महीनों से रोजगार बैठे हुए हैं, पढ़े लिखे हैं, हर तरह के काम को जानते हैं, लेकिन फिर भी रिस्क दौलत की बंदिश लग चुकी है, अल्लाह के फजल से, अल्लाह की रजा से और उसकी मर्जी से जब आप अल्लाह को याद करेंगे, अल्लाह का जिक्र करेंगे तो वो भी खुश होकर आपके रिस्क दौलत के दरवाजे खोल देगा। अल्लाह पाक के दो इसम मुबारक हैं, या बासितु या मुनईमु। अल्लाह पाक के ये दो इसम मुबारक आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। इनको पढ़ने का तरीका, इनके जिक्र करने का तरीका बड़े गौर से नोट फरमा लें। अक्सर लोग गलती करते हैं, अपनी मर्जी से पढ़ना शुरू कर देते हैं, वीडियो को पूरा देखते नहीं, हालांकि पूरा तरीका बताया होता है। हमारे तमाम वज़ाइफ की इजाज़त सबके लिए आम होती है, इसको सदका जारिया समझकर आगे ज़रूर शेयर कर दिया करें। इसको पढ़ने का तरीका बहुत आसान है, लेकिन पूरा सुन लेना है कि कैसे पढ़ना है। रात को जब आप बिस्तर पर लेट जाएं, सोने लगें और ये नीयत रखें कि सहरी के वक्त उठकर अल्लाह को याद करेंगे, रोज़ा रखेंगे, नमाज फजर अदा करेंगे, तो ही इस अमल का सबसे ज़्यादा फ़ायदा होगा। सुबह जब आपने सहरी के वक्त उठना है उस वक्त भी इन इसम मुबारक को पढ़ना है जब आपकी आंख खुले, और सोने से पहले भी इन इसम मुबारक को पढ़ना है जब सोने लगें। पढ़ना कितनी दफ़ा है? सबसे पहले जब सोने लगें तो दुरूद इब्राहिमी एक मरतबा पढ़ लें, चाहे 2 मरतबा, 3 मरतबा, जितनी आप आसानी से पढ़ सकते हैं। कुछ ढीले लोग होते हैं वो 1 दफ़ा पढ़ लें, 2 दफ़ा पढ़ लें, लेकिन जो ज़्यादा पढ़ना चाहते हैं वो चाहे 100 दफ़ा पढ़ लें, 200 दफ़ा पढ़ लें। सबसे पहले दुरूद इब्राहिमी पढ़कर सिर्फ 100 मरतबा अल्लाह पाक के ये दो इसम मुबारक, या बासितु या मुनईमु, जब आप इन दोनों को पढ़ेंगे तो वो एक बार माना जाएगा, एक बार वो गिना जाएगा। या बासितु या मुनईमु एक बार हो गया। आप लोगों ने दुरूद इब्राहिम पढ़ने के बाद 100 मरतबा ये इसम पढ़कर अपनी आंखें बंद कर लेनी है और अल्लाह से अपने रिस्क दौलत के लिए दुआ मांग लेनी है। उसके बाद जब आप सुबह फिर उठें, सहरी के वक्त आपकी आंख खुले, तब फिर आपने 100 मरतबा इसको पढ़ लेना है। या बासितु या मुनईमु 1 सेकंड लगता है इसको पढ़ने में, अगर आप 1 मिनट भी पढ़ लें तो 60 दफ़ा पढ़ लिया जाएगा। इतने सालों से, इतने महीनों से बेरोजगार बैठे हुए हैं, अगर 1.5 मिनट का ये अमल पढ़ लिया जाए, 1.5 से 2 मिनट के अंदर अंदर 100 मरतबा इसको पढ़ लिया जाएगा। 2 मिनट आप रात को सोने से पहले के लगा लें और 2 मिनट सहरी के वक्त के लगा लें, टोटल 4 मिनट। दोस्तों, अगर 4 मिनट ये जिक्र कर लेने से, अल्लाह से दुआ मांग लेने से नसीब खुल जाए, और क्या चाहिए। अल्लाह पाक के ये जो जिक्र, ये जो इसम आपको बताए जाते हैं, इनकी तासीर होती है।
ان کو پڑھنے سے، اس کا ورد کرنے سے اللہ پاک تو راضی ہوتے ہی ہیں، خوش بھی ہوتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو اثر ملتا ہے وہ دیکھ کر بھی انسان حیران رہ جاتا ہے۔ 4 سے 5 منٹ کا یہ عمل ہے۔ 100 مرتبہ رات سونے سے پہلے پڑھ لیں، 100 مرتبہ صبح سحری کے وقت پڑھ لیں، اول و آخر درود ابراہیمی ضرور پڑھ لینا ہے۔ اس عمل کو کچھ دن تک جاری رکھیں، انشاءاللہ اللہ کے فضل کے ساتھ میرے اللہ نے چاہا تو ایک رات کے اندر ہی آپ کو دولت سے مالا مال کر سکتا ہے۔ اس کے خزانوں میں کسی چیز کی کمی نہیں، پوری نیت کے ساتھ اللہ کی ذات پر پورا بھروسہ رکھتے ہوئے آپ نے اس کو کرنا ہے، پھر ہی اس کا زیادہ فائدہ ہوگا۔ میرے وہ تمام بھائی اور بہنیں جو اس عمل کو کرنا چاہیں، ان سب کے لیے اجازت بالکل عام ہے، کیونکہ افطاری کے وقت اور سحری کے وقت کیا گیا عمل اللہ کی بارگاہ میں بہت جلدی قبول ہو جاتا ہے، کیونکہ سحری اور افطاری کے وقت وہ اپنے بندوں سے بے حد خوش ہوتا ہے۔ جو بندہ سحری کے وقت اپنی نیند کو چھوڑ کر، نرم بستر کو چھوڑ کر اللہ کی رضا کے لیے بستر کو چھوڑ کر اٹھتا ہے، وضو کرتا ہے، سحری کھاتا ہے، اس کے بعد نماز ادا کرتا ہے، تو اللہ پاک کو اس کی یہ عادت، اس کا یہ عمل اتنا پسند آتا ہے کہ وہ منہ سے جو بات نکالتا ہے اللہ پاک اس کو ضرور پورا فرما دیتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ اس کے پورا ہونے میں کچھ دیر لگ جائے، کچھ وقت لگ جائے، لیکن پورا ضرور ہو جاتا ہے۔ افطاری کے وقت جب بندہ اپنے سامنے تمام نعمتوں کے ہونے کے باوجود صبر کرتا ہے، شکر کرتا ہے، دسترخوان پر کھانوں کا ڈھیر لگا ہوتا ہے، پینے کے لیے پانی پڑا ہوتا ہے، لیکن پھر بھی بھوکا پیاسا صبر کرتا ہے، شکر کرتا ہے اور انتظار کرتا ہے کہ کب اعلان ہو اور وہ روزہ افطار کر لے، تو اس وقت اللہ پاک اس بندے سے بہت زیادہ محبت فرماتے ہیں کہ بھوکا پیاسا بندہ صبر کے ساتھ، شکر کے ساتھ بیٹھا ہوتا ہے، اس وقت بھی مانگے جانے والی دعا اللہ پاک بہت جلد قبول فرما لیتے ہیں، اور میرا رب، میرا اللہ اس بندے سے اتنا راضی ہوتا ہے، اتنا خوش ہوتا ہے، اس بندے کی ہر دعا کو قبول فرما لیتا ہے، کیونکہ افطاری کے وقت جو دعا کی جاتی ہے وہ عرش الہی سے ٹکرا جاتی ہے۔ اسی طرح سحری کے وقت بہت سے لوگ نیند کو پسند کرتے ہیں، اٹھنے میں اتنا ٹائم لگا دیتے ہیں، گھر والے آوازیں دیتے رہتے ہیں، پھر کہیں جا کر وہ اٹھتے ہیں، لیکن جب وہ اپنے بستر کو چھوڑ کر اللہ کی رضا کے لیے اٹھ جاتے ہیں تو پھر میرا اللہ بھی ان کی بات کو نہیں موڑتا۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو سحری کے بعد روزہ رکھ لیتے ہیں، ایسے لوگ سنت نبوی کو ادا نہیں کرتے۔ کچھ ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں جو روزہ رکھ کر سارا دن سوئے رہتے ہیں اور افطاری سے 2-3 گھنٹے پہلے اٹھ کر وہ وقت گزار لیتے ہیں اور بعد میں روزہ افطار کر لیتے ہیں۔ یاد رکھیں کہ جب تک سنت نبوی کو ادا نہیں کریں گے تب تک روزے کا کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوگا۔ روزے کے ساتھ ساتھ 5 وقت کی نماز بھی ضرور ادا کریں۔ روزہ ہمیں تقویٰ سکھاتا ہے، پرہیزگاری دلاتا ہے۔ صرف بھوک اور پیاس رکھ لینا یہی روزے کا مقصد نہیں ہوتا، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اپنے نفس کے خلاف جانا ہوتا ہے اور اس کام سے بچنا ہوتا ہے جو ہمارے لیے حرام قرار دیا ہوتا ہے۔ میرے وہ تمام بھائی اور بہنیں جو ہر رات کو اللہ کے یہ 2 اسم مبارک پڑھ کر آسمان کی طرف ہاتھ اٹھا کر صدا لگا دیں، دعا مانگ لیں، اللہ سے مانگ لیں، تو انشاءاللہ میرا پروردگار آپ کی دعا کو قبول فرما کر جس مقصد کے لیے، جس حاجت اور مراد کے لیے اللہ سے مانگیں گے اللہ پاک عطا فرما دیں گے، کیونکہ میرا پروردگار رات کے آخری پہر میں، آخری وقت میں دنیا آسمان پر اپنی شان کے مطابق جلوہ فرماتے ہیں کہ ہے کوئی مجھ سے مانگنے والا جس کی میں حاجت پوری کروں، کوئی بے اولاد جس کو اولاد نرینہ نواز دوں، کوئی بے روزگار جس کی روزی کو کھول دوں، جس کی روزی کی بندش کو دور فرما دوں، جس کے لیے رزق دولت کے خزانوں کا منہ کھول دوں۔ 200 عام دنوں کی راتیں تو ایک طرف، ماہ رمضان میں جو راتیں ہوتی ہیں اس کی اپنی فضیلت ہوتی ہے، اپنی برکتیں ہوتی ہیں۔ اگر رمضان میں اللہ پاک کو یاد کر کے، اللہ کی تسبیح کر کے، اس کا ذکر کر کے اسے مانگ لیا جائے تو وہ پروردگار کبھی بھی مایوس نہیں کرتا۔ میری اب تمام دیکھنے اور سننے والے بھائیوں بہنوں سے گزارش ہے کہ آج سے ہی اس عمل کو شروع کر لیں۔ اگر 4 سے 5 منٹ کا یہ کیا گیا عمل آپ کے لیے رزق دولت کے دروازے کھول دے تو اس سے بڑی اور کیا بات ہو سکتی ہے۔ میری دعا ہے کہ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو، آپ سب کے گھر میں موجود پریشانیاں، مصیبتیں، دکھ، غم سب کو دور فرما کر اپنے کرم سے، اپنی رضا سے آپ کے لیے رزق دولت کے دروازے کھول دے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔